अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबशर लुकमान है। आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। 4-5 दिन से एक बड़ी सीरियस डिबेट चल रही है और ट्विटर के ऊपर भी ट्रेंड चल रहा है और हर जगह पे उसकी पोस्ट शेयर हो रही हैं कि जी इस्लामाबाद में एक मंदिर की तामीर हो रही है और ये कितना गलत हो रहा है या कितना कोई उसके हक़ में है, कोई उसके ख़िलाफ़ है, लेकिन ज़्यादातर लोग उसके ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। कोई वीडियोज़ भी बना रहे हैं वहाँ जा के और वो शेयर कर रहे हैं उन वीडियोज़ को। अजीब गलीज़ किस्म की गालियाँ दे के उसको और अपने आप को मुसलमान कह रहे हैं। तो पता नहीं आप ये किस किस्म के मुसलमान हैं कि इतनी गलीज़ गालियाँ भी दें और फिर उसके बाद वो दावा भी करें। असल में पाकिस्तान में एक बड़ा प्रॉब्लम है और मैं बड़े अरसे से एक बात कह रहा हूँ, जो लोगों को बुरी लगती है, ख़ास तौर पे उन लोगों को, उन मेरे दोस्तों को जो दीन के कामों से मुंसलिक हैं, जो दर्स व तदरीस का काम कर रहे हैं, जो रिफाई काम कर रहे हैं। जब वो मेरे से सुनते हैं फिर उनको दुख होता है, मुझे कहते हैं यार आप कह ठीक रहे हैं लेकिन मत कहें इस तरह। मैं आपको बताऊं कि मैं तो उस रियासत को इस्लामी रियासत तस्वुर ही नहीं करता जहां सूद का कारोबार हो रहा हो और जानबूझकर हो रहा हो। एक तो वो सूद है कि जो आपको मजबूरी में देना पड़ रहा है, चलें समझ में आती है कि IMF का आपको देना है, वरना उसके बगैर गुजारा नहीं है। लेकिन एक वो सूद है जो हमने अपने ऊपर हावी करके रखा हुआ है और हम ये समझते हैं कि खुदा न खास्ता इसके बगैर हमारा तर्ज ज़िंदगी जो है वो ठप होकर रह जाएगा और नहीं चल सकता। ये रिबा हो, सूद हो, इंटरेस्ट हो, इसको जो मर्ज़ी नाम ले लें, ये अल्लाह ताला के साथ नऊज़ुबिल्लाह ऐलान जंग है और ये अल्लाह ताला के अहकामात हैं, ये मैं तो कह नहीं रहा। अच्छा, गधे का गोश्त हम बेचते हैं, मुर्दार का गोश्त हम बेचते हैं, दवाइयों में मिलावट हम करते हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी हम करते हैं, मास्क और यानी सैनिटाइज़र है उसकी कीमत हम महंगी करते हैं, जो ख़ास दवाइयाँ होती हैं, लाइफ सेविंग ड्रग्स होती हैं, चाहे कुनीन की गोली हो, चाहे कुछ और हो, चाहे कोई इंजेक्शन हो, उसको हम ज़ख़ीरा अंदोज़ी उसकी कर देते हैं और उसकी कीमत आसमान पे ले जाते हैं। जो 8,000 रुपये का एक काफिर इंजेक्शन हमें दे रहा है, उसको हम 5 लाख रुपए तक बेचने पे हम बड़ा अपने आप को अक्लमंद समझते हैं। भले को मरता है तो मर जाए, वहाँ पे अपनी ज़िंदगी से जाए। हमने ये 4,96,000 हमने इसके ऊपर प्रॉफिट लेना, उस वक्त नहीं हमें कोई इस्लाम की तालीमात याद आती। अच्छा, जब हम बाहर जाते हैं, पूरी दुनिया में जाते हैं, अपनी मस्जिदों के लिए, अपने मदरसों के लिए हम लोगों से ले रहे होते हैं, एड मांग रहे होते हैं, हम उनसे चंदे मांग रहे होते हैं, उस वक्त नहीं हमें इससे गर्ज होता कि ये देवबंदी है, ये अहले हदीस है, ये वहाबी है, ये हनफी है, ये अहले तशी है, बस हमें चंदा चाहिए होता है। हम ज़कात देने वाले से नहीं पूछते कि भाई आपका मसलक क्या है, हमने इस मसलक की लेनी है कि नहीं लेनी, बस अब ज़कात तो हम ले लेते हैं, सदका खैरात हम ले लेते हैं, उसके बाद हमने जो फैलानी हो बात वो हम फैला लेते हैं। मुझसे बहुत लोगों ने पूछा मंदिर बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए, तो मैं एक बात पहले याद करा दूँ कि जब पहली बारी मैं अमेरिका गया था और ये 1985 की बात है, तो वहाँ कई मसाजिद में नमाज़ पढ़ने का इत्तफाक हुआ। उनमें से अक्सरियत जो थी मसाजिद की वो चर्च के अंदर थी। ये क्या करते थे, इलाके के मुसलमान लोकल चर्च को हायर करते थे जुमे के दिन और वहाँ पे खुतबा भी होता था, वहाँ पे नमाज भी होती थी। इसी तरह हर जगह पे इन्होंने अप्लाई किया और हर यानी मुल्क ने मुख्तलिफ़ जगहों पे आपको मसाजिद बनाने की इजाज़त दी और अब अल्लाह का शुक्र है कि बहुत दुनिया का बड़ा हिस्सा है जहाँ पे हमारी अज़ान जो है उसकी आवाज़ आती है। अल्लाह का बड़ा करम है। हम जर्मनी चले जाएं, फ्रांस चले जाएं, फ्रैंकफर्ट चले जाएं, हम पेरिस चले जाएं, हम बेल्जियम चले जाएं, ऑस्ट्रेलिया चले जाएं, कहीं पे आपने नमाज़ पढ़नी हो आपको बड़ी बड़ी मसाजिद मिल जाती हैं। उसकी वजह यह है कि उनको इजाज़त दी गई है वहाँ पे बनाने की। उसकी वजह यह है कि हमें अपने इस्लामी शौर को प्रीच करने की और अपने बच्चों को वहाँ तालीम देने की इजाज़त है। इस्लामिक रिसर्च सेंटर्स बने हुए हैं पूरे नॉर्थ अमेरिका में और यूरोप के अंदर। रीजेंट स्ट्रीट के ऊपर जो मस्जिद है लंदन के अंदर, उसमें ईद के दिन एक दिन में मैं आपको बताऊँ कम से कम 8 से 10 जमात होती हैं, यानी ईद की नमाज़ें। वो सुबह 6 बजे से शुरू होती हैं और 10, साढ़े 10, 11 बजे तक हर आधे घंटे के बाद एक नई ईद की नमाज़ हो रही होती है। मुख्तलिफ इमाम कर रहे होते हैं, खुतबे मुख्तलिफ लोग दे रहे होते हैं और लोग जिसको जो टाइम मिलता है वो उस टाइम पे आ रहा होता है और वहाँ पे बाजमात पढ़ रहा होता है। ये सब कुछ इसलिए मुमकिन है कि उन्होंने इसकी इजाज़त दी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या हमारे यहाँ मंदिर की इजाज़त होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। तो मैं तो ये समझता हूँ कि जो लोग ये कहते हैं कि हुकूमत को काम में शिरकत नहीं करनी चाहिए,
تو وہ 4 ملین جو ہندو پاکستان کے اندر ہیں پہلے ان کا ہر قسم کا ٹیکس بھی معاف کر دیں، کیونکہ جب وہ ٹیکس پیئر ہیں، چاہے وہ پیٹرول کے اندر دے رہے ہیں، چاہے وہ انکم ٹیکس کی مد میں دے رہے ہیں، چاہے وہ بجلی کے بل میں دے رہے ہیں، جب وہ ٹیکس دے رہے ہیں تو پھر ریاست کے بھی فرائض ہیں ان کے لیے۔ اچھا، اگر کسی کو یہ شک ہے، میں دیکھتا ہوں کہ پی ایم ایل این کے بڑے لیڈرز ہیں، وہ اس وقت بڑا زور و شور سے بول رہے ہیں، اور ایک آگ ہے جس کو لگایا جا رہا ہے کسی طرح۔ بھئی آپ پی ٹی آئی سے اختلاف کریں، آپ عمران خان سے اختلاف کریں، آپ ایک دوسرے کے مذاہب کو مت پلیز کچھ کہیں۔ اللہ تعالیٰ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ فرمایا کہ کسی کو برا مت کہو، اس کے مذہب کو برا مت کہو، اس کے خدا کو برا مت کہو، اس کے ماں باپ کو برا مت کہو، تاکہ وہ تمہاروں کو نہ مڑ کر برا کہہ سکے۔ تو بات یہ ہے کہ آپ ان کو کہہ رہے ہیں، لیکن یہ بات بھول گئے پی ایم ایل این والے کہ یہ تو زمین ہی الاٹ نون لیگ نے کی تھی، میاں نواز شریف صاحب نے الاٹ کی تھی۔ میں اس کے خلاف نہیں کہ انہوں نے زمین کیوں الاٹ کی، وہ حکمران تھے، حاکم وقت تھے، انہوں نے اپنا رائٹ ایکسرسائز کیا کانسٹیٹیوشنلی، اور انہوں نے زمین دی، ٹھیک کر دیا۔ وہ چرچ کے لیے بھی دے دیتے، وہ گرودوارے کے لیے بھی دے دیتے، وہ کسی اور کے لیے بھی دے دیتے، یہ ان کا رائٹ ہوتا۔ لیکن اب جب یہ حکومت اس کو مندر بنانے کی اس نے اجازت دے دی تو اس کو کیوں اتنی آگ دلا رہے ہیں اور لوگوں میں کیوں اتنا اشتعال پیدا کر رہے ہیں؟ قرآن پاک میں سورہ کافرون میں اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں سب کچھ سماپت کر دیا، لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے لیے، میرا دین میرے لیے، کہ اس میں دین میں نہ زور زبردستی ہے، نہ اس میں جو ہے عام ٹویسٹنگ ہے، اور نہ اس میں جو ہے گالم گلوچ ہے۔ اگر آپ نے کسی کو قائل کرنا ہے دینی چیزوں کے لیے یا ایمان کے لیے، تو آپ اس کو اپنے اقوال سے، اپنے فعل سے، اور آپ اپنی زبان سے، دلائل سے قائل کرتے ہیں۔ آپ زور زبردستی قائل نہیں کر سکتے، اوپر سے کوئی ہو بھی سکتا ہے لیکن دل سے پھر وہ مسلمان نہیں ہوتا، یا دل سے کوئی اور مذہب کا نہیں ہوتا۔ تو جب آپ ان کو احسن طریقے سے سمجھاتے ہیں یا دلیل دیتے ہیں یا آپ قائل کرتے ہیں تو پھر تو ہو سکتا ہے، اور آپ کے قول و فعل میں بھی تضاد نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن کہاں یہ کہ کسی مندر کے بننے کی اجازت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ مجھے پہلے میں کئی دن میں اس پہ چپ رہا، کیونکہ میں اس پہ تحقیق کر رہا تھا، مجھے پتہ چلا کہ وہاں پہ پہلے کوئی اور عبادت گاہ تھی شاید اس جگہ پہ، اب اس کی اجازت دی گئی۔ تو اب جب میں نے اس کی تحقیق کی تو پتہ چلا نہیں، وہ خالی زمین تھی، اس کے اوپر کسی اور پہلے کسی قسم کی عبادت گاہ نہیں تھی۔ تو یہ نہ ہو خدا نخواستہ کہ جو ہندوستان میں بابری مسجد کے ساتھ ہوا وہ یہاں کسی اور خدا نخواستہ عبادت گاہ کے ساتھ ہو۔ ہر مذہب کی جو شعار ہیں یا عبادت گاہیں ہیں وہ قابل احترام ہیں، اور جو ہے ان کے اوپر ہاتھ اٹھانا، ان کے اوپر پتھر اٹھانا کسی کو اس کا حق نہیں ہے۔ لیکن مجھے یہ پتہ چلا کہ وہاں تو کچھ بھی نہیں تھا اور یہ خالی زمین تھی، تو اب وہاں پہ بن رہا ہے تو اس کے اوپر اتنا واویلا ہو گیا کہ خود حکومت کے لوگ جو ہیں اور حکومت کے حکمران ساتھی جو ہیں وہ ہر بات میں حکمرانی تو کرنا چاہتے ہیں، وہ ہر بات کے مزے تو لے رہے ہیں، پروٹوکالز بھی لے رہے ہیں، اپنی فائدے بھی اٹھا رہے ہیں اپنی سیٹوں کے، یہاں پہ آ کے وہ میسز میں اچھا بننے کے لیے اب وہ کہہ رہے ہیں جی ہم اس کے خلاف ہیں۔ پلیز اپنے ملک میں آلریڈی جہاں اتنے اختلافات ہیں وہاں دینی اختلافات کو مت پھیلائیں، وہاں پہ مذہبی منافرت کو مت پھیلائیں، اس کو ایک فلاحی ریاست بننا چاہیے۔ ہاں اگر یہ کسی کو اعتراض ہے کہ جی اس کے لیے حکومت وقت کو پیسے نہیں دینے چاہیے، تو پھر وہ جو کمیونٹی ہے اس کا ٹیکس معاف کر دیں، ان سے کہیں جی آپ پیسے لے آئیں اور آپ بنا لیں، روکا نہیں جا سکتا۔ تناسب ہو سکتا ہے کہ جی آپ کی آبادی اتنی ہے، اس آبادی کے حوالے سے آپ اتنی عبادت گاہیں بنا سکتے ہیں، وہ آپ اتنا ان کو ڈٹرمن کر دیں کہ جی آپ یہ تو نہیں کہ آپ 5000 مندر بنا لیں یہاں پہ، نہیں وہ تو نہیں ہو سکتا نا۔ تو وہ اسی تناسب سے ہوں گے جس تناسب سے ان کے یہاں پہ لوگ موجود ہیں، سمبولک تو نہیں ہر جگہ پہ بنانے دیا جا سکتا۔ لیکن وہی لوگ جو یہاں کی برائی کر رہے ہیں ان میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ یو اے ای کی، متحدہ عرب امارات کی کھل کر برائی کر دیں، یا اس کے حکمرانوں کی برائی کر دیں جنہوں نے نہ صرف مندر بنوایا بلکہ اس میں پوجا بھی کی، پہلی دفعہ پوجا پاٹ بھی کی، اور وہاں ان کو تلک بھی لگے، اور انہوں نے گیندے کے پھول بھی پھینکے، اور انہوں نے وہ پوری ان کی نظریں بھی اتاری گئیں،
تو پھر آج اتنا حوصلہ پیدا کریں کہ آپ ان اسلامی حکمرانوں کو نام لے کر ان کو کنڈیم کریں اور ان کو کہیں کہ ہم نے ان کو پاکستان نہیں آنے دینا اور ہم نے ان کے ملک نہیں جانا۔ اگر یہ نہیں ہے تو پلیز اپنے ملک میں فساد مت کریں، اپنے ملک کو کوئی بیٹل گراؤنڈ میں مت کنورٹ کریں، یہ کسی کے ہاتھ میں نہیں ہوگا۔ یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے۔ Until the next time, Allah Hafiz.